बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ नासिर नकवी INN के साथ। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी, जहान दिया, और दरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर जिन्होंने हमें इल्म के रास्ते दिखाए। नाज़रीन किराम, मेरी दुआ है कि आप सलामत रहें, आप सेहतमंद रहें, आप खुश रहें। इस दुआ के बाद मैं आज जिस मौजू पर गुफ्तगू करने जा रहा हूँ वो गुफ्तगू ये है कि मुश्तरका इजलास क्यों मुलतवी हुआ क्या? मुश्तरका इजलास की नाकामी थी या नाकामी नजर आई हुकूमत को, इसलिए मुलतवी कर दिया? शेख रशीद साहब फरमा रहे हैं कि स्पीकर कौमी असम्बली ने बहुत अहम फैसला किया और उसकी वजह से ये इजलास मुलतवी कर दिया, वरना मामला गड़बड़ हो जाते। इसका मतलब अंदेशा उनको भी है। अब खदशात सारे जो थे वो सामने आ गए। खातून अव्वल बुशरा बीबी, जिन्होंने ये तारीख दी थी 11 बजे सुबह, 11वां महीना, ये उन्होंने अपने आदाद व शुमार के साथ मुताबिक एक अच्छा नेक शगुन के इस दिन आप मुश्तरका इजलास करें और सारी जो इस्लाहात करनी है आपने इंतखाबी वो भी हो जाएंगी, और जो मशीन बना रहे हैं इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग के लिए उस पर भी अमल दरामद। कुछ नहीं हो सकता था, साबित हो गया वक्त ने। कल ज़ोराना जो दिया वज़ीर आज़म साहब ने, उसमें उन्होंने कहा कि कल आप लोगों का बड़ा कड़ा इम्तिहान है, लेकिन बाद में साबित हुआ कि वज़ीर आज़म साहब को भी कुछ पता नहीं होता। मैं इसकी आगाही आपको देता हूँ, तफसीलात से आपको आगाह करता हूँ, लेकिन पहले आपसे गुजारिश कि INN को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और घंटी का बटन दबाना भी ना भूलें, बल्कि अपने कीमती राय भी दें। मुश्तरका इजलास था। अब मुश्तरका इजलास में टोटल जो थी, अगर देखी जाए हुकूमत की और अपोजिशन की स्ट्रेंथ, तो दोनों की स्ट्रेंथ जो है उसमें खासा फ़र्क मौजूद है। यानी हुकूमत 225 और अपोजिशन 216, लेकिन 2 दिन पहले अपोजिशन को सुक्की हो चुकी है कौमी असम्बली में। पहली बात ये। दूसरी बात ये कि 11-11-11 का वक्त जो दिया गया था, उसके बाद क्या हुआ, खुफिया इदारों ने या अपने करीबी दोस्तों ने या ज़राए ने ये इतला दी कि यहाँ भी सुक्की होगी, कानून पास नहीं होगा, कुछ नहीं होगा, ये मुश्तरका पार्लियामेंट का इजलास जो है इसको चेंज कर दें, इसलिए कि पीर पगाड़ा साहब भी खदशात और तहफ़्फ़ुज़ात रखते हैं और काफ लीग भी रखती है। क्योंकि मोहन सलाई कह गए हैं कि मोहन सलाई ने बाकायदा ऑन रिकॉर्ड ये बयान दिया है कि उन्हें कहा कि जिस मशीन की वर्किंग से हम वाकिफ़ ही नहीं हैं, हम उस वर्किंग के लिए, उस मशीन के लिए वोट कैसे दे दें? हम वोट नहीं देंगे। इसी तरह की जो मुलाकात हुई, मैंने अपने दूसरे व्लॉग में ये कहा था कि काफ लीग ने कहा है कि हम जो इंतखाबी इस्लाहात हैं उसमें हम गैर जानिबदार रहेंगे, वोट नहीं देंगे, यानी हुकूमत का साथ नहीं देंगे, लेकिन तावन रखेंगे अपोजिशन से। ये भी बात सामने आ गई। तो इजलास फिर कैसे हो सकता था? इजलास में ये दोहराना हो रहा है और उसमें अपने लोग शामिल हैं, इत्तेहादी शामिल हैं, और उसमें वज़ीर आज़म साहब ये कह रहे हैं कि आपका कड़ा इम्तिहान है कल, लेकिन इम्तिहान मुलतवी हो गया। वज़ीर आज़म साहब को पता ही नहीं, कभी चंद लम्हों बाद इम्तिहान मुलतवी होगा या फैसला हो गया इम्तिहान मुलतवी। तो फैसले कौन कर रहा है? वज़ीर आज़म साहब की अपनी क्या हैसियत है? कुर्सी डगमगा रही है, ख़तरे में, क्या मसला है? इत्तेहादी भी नाराज़ है, तहफ़्फ़ुज़ात हैं, और काफ लीग तो पहले दिन से कहती है हम चूँकि इत्तेहादी हैं, हम आखिरी दिन तक इत्तेहादी रहेंगे, लेकिन अपने तहफ़्फ़ुज़ात, अपने खदशात का जिक्र करते रहेंगे। तारिक चीमा वफाकी वज़ीर हैं, वो भी काफ लीग के हैं, उन्होंने भी एक प्रोग्राम में कह दिया था कि देखें हमने साफ कह दिया कि ये इंतखाबी इस्लाहात हो रही है, इसमें हम वोटिंग नहीं करेंगे। आप जब पोजीशन ये हो तो मुश्तरका इजलास कैसे होगा? मुश्तरका इजलास नहीं हो सकता था, और होता तो हुकूमत को सुक्की होती। अब क्या हुआ? अब दूसरी जानिब अपोजिशन ने अपनी हिकमत अमली तब्दील कर ली और अपोजिशन ने प्रोग्राम बना लिया है कि पार्लियामेंट के अंदर और पार्लियामेंट के बाहर दोनों तरह हुकूमत को टफ टाइम दिया जाएगा। अपोजिशन ने प्रोग्राम बनाया कि पहली अदम एतमाद वो आएगी सेनेट से, फिर सादिक संजरानी का इम्तिहान होगा, एक बार फिर वो इम्तिहान में आएंगे। फिर जब उनके खिलाफ अदम एतमाद कामयाब हो जाएगी, क्योंकि पीपल्स पार्टी के वहाँ अच्छे वोट हैं मौजूद, लिहाजा उन्हें यकीन है जरदारी साहब और बिलावल साहब तो पहले दिन से कहने का अदम एतमाद लाएँ। फिर असद कैसर के खिलाफ आएगी कौमी असम्बली में, वहाँ पे अदम एतमाद आएगी, वहाँ भी कामयाब होगी। तो फिर सोचें आप क्या है, हर दो शक्ल में इमरान साहब का जाना ऐसा लग रहा है कि अब
راستہ کلیئر ہوتا جا رہا ہے اور ان کا جانا بن گیا ہے. اور جو ماضی کی 5 سال ہم نے گزارے ہیں جمہوریت کے، اس کنٹرول جمہوریت کے، تو اس کنٹرول جمہوریت میں ایک بار پھر وزیر اعظم تبدیل ہو جائے گا. تحریک انصاف کی حکومت رہے گی. کیوں؟ یہ کیوں رہے گی؟ آپ یہ کہیں گے کمال ہے، آپ ایک طرف کو کریں کہ یہ چیزیں تبدیل ہو رہی ہیں، فضا چینج ہو گئی ہے، سب کچھ ہو گیا، پھر کیا ہو رہا ہے؟ آپ نے یقین دہانی کرا دی کہ ووٹنگ نہیں کرے گی، وہ اتحادی ہیں، پیر پگاڑا ناراض ہیں. اور دوسری طرف آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ حکومت، میرا کہنے کا مقصد یہ ہے جب ان ہاؤس تبدیلی ہوگی تو وزیر اعظم تبدیل ہوگا، کیبنٹ تبدیل ہوگی، کیبنٹ جائے گی، لوگ آئیں گے. کیوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون دونوں ایک بار نہیں 3 بار اقتدار میں آ چکی ہیں، بلکہ پیپلز پارٹی کو 4 بار اقتدار میں آ چکی ہے. وہ تجربہ کار ہیں، وہ سیاسی پارٹی ہیں، اور وہ یہ جانتے ہیں کہ یہ جو 3 سال کا جو بکھیڑا ہے اسے 2 یا 1.5 سال میں سنبھالا نہیں جا سکتا. کیوں کہ یہ 4تھا سال ہے اور اگلا سال الیکشن کا ہوگا، تو لہٰذا وہ 1.5 سال ان کو ملے گا. وہ 1.5 سال میں کیا کریں گے؟ اس کا مطلب ان کی بدنامی ہو جائے گی. پھر وہ الیکشن میں جائیں گے تو کیا منہ لے کے جائیں گے؟ وہ چاہتے ہیں کہ منہ یہی لے کے جائیں جو ان کے پاس ہے، موجودہ اقتدار میں جو لوگ ہیں یہ جائیں، یہ جا کے بتائیں کہ مہنگائی کیوں ہوئی، ہم مہنگائی کو کنٹرول کیوں نہیں کر سکے، ہم معاملات کو سیدھا کیوں نہیں کر سکے، ہم آرمی پبلک اسکول کے جو ملزمان تھے ان کو سزا کیوں نہیں دلا سکے. 3 سال رہے اقتدار، 5 سال پورے کریں، ان کی پارٹی کرے، تحریک انصاف بھی سارا کچھ کرے. تو اپوزیشن نے اپنی حکمت عملی بنا لی ہے بالکل واضح انداز میں. پاکستان پیپلز پارٹی PTM میں موجود نہیں ہے. اس کے باوجود پس پردہ ملاقاتیں سب کی جاری ہیں، ہر سطح پہ لیڈر مل رہے ہیں. اور لاہور کا بھی دیکھیں کیا ہے، آپ دیکھیں جب حالات بدلتے ہیں، فضا بدلتی ہے تو عجیب و غریب چیزیں نظر آنے لگ جاتی ہیں. لاہور حلقہ قومی اسمبلی 133 پرویز ملک کی رحل کے بعد وہ سیٹ خالی ہوئی. شائستہ پرویز ملک وہاں کینڈیڈیٹ ہے پاکستان مسلم لیگ نون کی، اور ان کے مقابلے میں بڑے سرگرم ہیں چودھری اسلم گل صاحب پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے. لیکن تیسرے جو تحریک انصاف کے جو وہاں امیدوار ہیں وہ جمشید اقبال چیمہ، ان کا پہلا کیس الیکشن ٹریبونل میں فارغ کر دیا. پھر دوسرے ٹریبونل میں گئے، وہاں سے ان کا کیس ختم ہو گیا. اب انہوں نے ہائی کورٹ میں اپیل کی. آج 2 رکنی بینچ نے ان کی اپیل کی سماعت کرنی تھی، تو جو جج صاحب تھے، جج صاحب نے کہا کہ نہیں، شاہد وحید صاحب، جسٹس شاہد وحید صاحب نے کہا کہ میں یہ کیس نہیں سنوں گا. انہوں نے سننے سے انکار کر دیا اور وہ کیس جو ہے وہ چیف جسٹس کو بھیج دیا. اب باہر نکل کے جو میڈیا سے گفتگو کی جمشید اقبال چیمہ صاحب نے، وہ کہہ رہے ہیں ہم تو جیتنے جا رہے تھے، ہم جیت رہے تھے، ہم نے الیکشن جیت جانا تھا، جان کے تاخیری حربے استعمال کیے جا رہے ہیں. غلط فہمی کا تو کوئی علاج نہیں ہے، حکیم لقمان کے پاس بھی نہیں تھا. یہ فہم تو ان کو ہے. وہ کہتے ہیں اب نہیں، ہم بعد میں جیت لیں گے، لیکن یہ جان کے تاخیری حربے کیے جا رہے ہیں اور ہمیں الیکشن سے دور رکھا جا رہا ہے، جبکہ غلطی ان کی اپنی ہے. تو ایسے نادان دوست تحریک انصاف میں بے تحاشا ہے، اور خاص طور پہ جب کوئی صاحب اقتدار ہوتا ہے تو اس کے ارد گرد ایک حلقہ ایسا بن جاتا ہے نادان دوستوں کا جو غلط فیصلے کرواتا ہے، لیکن وہ بھگتنے پڑتے ہیں قیادت کو، کارکنوں کو اور پارٹی کو. اور یہ ایسے حالات پیدا ہوئے ہیں. تو اب معاملہ یہ بھی ہے کہ یہ بھی میں نے آپ کو بتا دیا کہ مشترکہ اجلاس کیوں ملتوی ہوا. لیکن ایک دعا کی آپ سے اپیل ہے. آج بڑا اہم دن ہے، سیمی فائنل ہو رہا ہے، 11 تاریخ ہے اور 11واں مہینہ ہے، اور 11واں سیمی فائنل میچ ہے. پاکستان آسٹریلیا کے ساتھ سیمی فائنل کھیل رہا ہے. تو آپ کی دعا چاہیے، اللہ تعالیٰ سے کامیاب کرے. شاہینوں نے بہت اچھی پرفارمنس کی ہے، ورلڈ کپ انشاءاللہ جیت کے وہ لائیں گے. ہماری آپ کی دعا ان کے ساتھ ہے. آپ سلامت رہیں. جاتے جاتے آپ سے ریکویسٹ، چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا بھی نہ بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے بھی دیں. اللہ نے کے بعد